बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुजुर्गों, दोस्तों, भाइयों, सबको अस्सलाम वालेकुम। आज हम हजूर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत के ऊपर पहरा देने के लिए अपने जज्बा ईमानी को लेके आप लोगों के पास हाजिर हुए हैं। हमारी मुलाकात हुई है पीरोचक के दोस्तों से, जो वहाँ के मुकामी गाँव के रिहायशी लोग हैं। हमने सारी जो फैक्ट्स हैं उनको इंक्वायर अबाउट किया है, सारा उनसे हमने तफसील ली है, बड़ी डिटेल में गुफ्तगू हुई है। उसके बाद जो पहले वहाँ पे मुकामी उलमा कराम थे जो कोशिश मेहनत कर रहे थे, उनके साथ भी टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है, उसके ऊपर भी सारी रिपोर्ट्स ली हैं। उसके बाद जो और लोग जो हमारे दोस्त हैं, जो तंजीमी हैं, गैर तंजीमी हैं, उनके साथ भी सारे राब्ते थे और सबके साथ सबसे गुफ्तगू करने के बाद जो है हमने अभी सारे दोस्त बैठे और अभी हमने फैसला किया है कि हम अपना आज का जो मुश्तरका एक इलामिया है वो जारी करें। जैसा कि अभी जो हम पीरूचक वाले दोस्तों से मिले हैं, इन्होंने बताया है मामलात बड़े गंभीर हैं। प्रॉब्लम जो है वो छोटी नहीं है कि मुसलमानों की जो मस्जिद है उसके ऊपर हमला हो, उसके ऊपर पत्थर बरसाए जाएं, उसके ऊपर डंडे मारे जाएं, तो दफा लगे 506। और कादियानी जो ना कोई मजहब है ना कोई फिरका है, हाँ फितना जरूर है, उनके खिलाफ कोई बात हो जाए तो 295A भी लगे और 780A भी लगे। हम इंतजामिया से मुतालबा करते हैं, ये जितने लोग बैठे हुए हैं ये पाकिस्तान के आइन और पाकिस्तान के कानून को मानने वाले लोग हैं। आप अगर और दूसरी तरफ आप कादियानियों को देखें तो कादियानी पाकिस्तान के आइन के भी मुनकर हैं, पाकिस्तान के कानून के भी मुनकर हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत के भी मुनकर हैं। और इंतजामिया अगर पाकिस्तान के आइन के मुनकरों को, पाकिस्तान के कानून के मुनकरों को और खत्म नबूवत के मुनकरों को फैसिलिटेट करेगी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम अपनी गर्दनें लेके पीरूचक हाजिर होंगे। उनके ऊपर तशद्दुद हुआ, सर फाड़े गए, पुलिस की मौजूदगी में फाड़े गए और दफा क्या लगी 506 धमकियां देने की। और कादियानी जिन्होंने ये हमला किया उनकी तरफ से मुसलमानों के ऊपर क्या दफा लगी 780 दहशतगर्दी, 295A। अब 295A क्या है? 295A है किसी मजहब की तौहीन करना। हम ये सारे लोग आज इंतजामिया को, जो DPO है, जो DCO है, जो भी इंतजामिया है, जो भी एजेंसीज हैं, हम उनको बताना चाहते हैं 295A किसी मजहब की तौहीन हो तो 295A लगती है, किसी फितने की तौहीन हो तो 295A नहीं लगती। ये बात बिल्कुल वाज़े है। अगर किसी को इसके ऊपर डिबेट करनी है, मैं बिल्कुल ओपन हूं। मुझे किसी वक्त DPO बुलाना चाहे, मुझे DCO बुलाना चाहे, वो पाकिस्तान का जो पहला आइन बना करारदादे मकासद की रोशनी में, वो उसके ऊपर डिबेट करना चाहे, उस्मान खिजर मांगट हाजिर है। वो 56 के आइन पर डिबेट करना चाहे, उस्मान खिजर मांगट हाजिर है। 62 के आइन पर डिबेट करना चाहे, उस्मान खिजर मांगट हाजिर है। वो 73 के आइन पर डिबेट करना चाहे, उस्मान खिजर मांगट हाजिर है। 1973 के आइन में दूसरी तरमीम की गई। दूसरी तरमीम में आर्टिकल 260 सब आर्टिकल 3 उसके अंदर मुसलमान की तारीफ की गई। जो ये तरमीम थी उसमें मुसलमान की तारीफ की गई। उस मुसलमान की तारीफ में से, ये मैं DPO DCO और एजेंसीज के लिए ये बात रिकॉर्ड करवा रहा हूं, उस 260(3) में जो मुसलमान की तारीफ थी उसमें से कादियानियों को एक्सक्लूड कर दिया गया और ये वंस फॉर ऑल डिसाइड हुआ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आईनी तरमीम में कि कादियानी जब तक ये आइन रहेगा तब तक काफिर डिक्लेयर्ड है। अब अगर किसी को उसके ऊपर डाउट है तो आईनी तरमीम एक आईनी तरमीम से ही चेंज हो सकती है। और जब तक हजूर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम मौजूद है, जब तक उनकी कंधों पे ये गर्दनें मौजूद है, इस तरह की आईनी तरमीम दोबारा नहीं हो सकती। हाँ, कोशिश मेहनत करके एक आईनी तरमीम और जरूर होगी कि इनको हम कादियान छोड़ के आएंगे। दूसरी बात, इसके बाद इस आईनी तरमीम के बाद जो ऑर्डिनेंस 20 आया, ऑर्डिनेंस 20 में ये बात क्लियर कट कर दी गई। ऑर्डिनेंस 20 के तहत 298C पाकिस्तान पीनल कोड वो ऐड की गई। 298C बड़ी क्लियर है कि ये कादियानी किसी को अपना जो इनका फितना है वो बता नहीं सकते, अपने आप को मुसलमान कह नहीं सकते, किसी किस्म के शायर इस्लाम इस्तेमाल कर नहीं सकते। ठीक है जी, ये 20वां ऑर्डिनेंस आया, उसमें क्लियर कर दिया गया अगर ये कुछ ऐसा मामला करेंगे तो 298C के तहत इनको 3 साल सजा दी जाएगी। उसके बाद आप 1974 से उठा के 2024 तक पाकिस्तान का कोई अदालती फैसला उठा के देख ले, हर अदालती फैसला, जो भी केस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गया है या इस्लामी नजरियाती काउंसिल में गया है या फेडरल शरीयत कोर्ट में गया है, हर जगह इनको मुंह की खानी पड़ी है। लेटेस्ट केस जो मुबारक सानी केस था, उसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फुल बेंच ने यह डिसाइड कर दिया है कि अगर कादियानियों ने आईने पाकिस्तान में से हकूक लेने हैं तो सबसे पहले उस आईने पाकिस्तान को माने। एक बंदा एक डॉक्यूमेंट को मानता ही नहीं है, एक आइन को मानता ही नहीं है, तो जो उसकी फेवर की बात है उस हद तक वो उसको मानता नहीं है।
اور بعد میں اسی ڈاکومنٹ میں سے آئین اسی میں سے اپنے حقوق طلب کرے, یہ ہو نہیں سکتا. یہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ونس فار آل سیٹل کر دیا ہے کہ اگر آپ کو آئین پاکستان کے تحت حقوق چاہیے تو آپ آئین پاکستان کو پہلے مانیں, اس آئین کو مانیں. اب ہمارا مشترکہ مطالبہ ہے 295A, 298C, 452 جو خواتین کو گھروں میں گھس کے ان کو بے آبرو کیا گیا ہے, 452, 353, 354 PPC ہماری FIR میں ایڈ کی جائے, اور جو ان کی طرف سے 780A اور جو ہماری دوسری لگی ہے 295A لگی ہے اس کو ڈیلیٹ کیا جائے. اب جو پیرو چک سے لوگ آئے ہیں یہ ہمارا کلیئر کٹ مطالبہ تھا اور ہم اپنی گردنیں پیش کرنے آ جائے تھے. بالکل ہم یہ میں بڑا کلیئر ہوں اس کے اوپر میں بڑا کلیئر ہوں. ہم بالکل ہمارے سے قانون پہ کسی نے بحث کرنی ہے آج کر لے, قانونی طور پہ ہمارے دماغ میں یہ بات ڈال دے, اگر ہمیں پاکستان کے قانون کے تحت وہ بتا دے کہ یہ معاملات ان کے بنتے ہیں ہم مان جائیں گے. ہمیں دینی طور پہ اگر کوئی مطمئن کر لے, اگر کر سکتا ہے تو ہم تب بھی راضی ہیں. نہ ہمیں کوئی دینی طور پہ کر سکتا ہے. ہم نے دین وہ والا سیکھا ہے کہ کوئی بندہ ختم نبوت پہ بات کرے اور سننے والے کے دل میں بھی 1% ڈاؤٹ آ جائے تو وہ بھی مسلمان نہیں رہتا. ہم نے وہ والا دین سیکھا ہے کہ ختم نبوت پہ ڈاکہ پڑے تو جنگ یمامہ ہوتی ہے. ہم نے وہ والا دین پڑھا ہے, ہم نے اور دین کوئی نہیں پڑھا. اب ہماری جو ساری یہ کمیٹی آئی پیرو چک سے آئی, ان کے ساتھ ہماری بات ہوئی ہے, انہوں نے ہمیں تمام حالات سے آگاہ کیا ہے. ان کو آج ان کی DSP سے میٹنگ ہوئی ہے, SP کے ساتھ یہ ان کانٹیکٹ ہیں, SP انویسٹیگیشن کے ساتھ ان کانٹیکٹ ہیں, وہ جو ایک تنظیمات اہل سنت کی کمیٹی ہے وہ بھی ان کانٹیکٹ ہے, ہماری جماعت بھی ان کانٹیکٹ ہوگی, ہم شیور کہ وہ ان کانٹیکٹ ہوگی. ہمیں اس کمیٹی نے پیرو چک کی کمیٹی نے بتایا ہے کہ جو مسلمانوں کے اوپر 780 لگائی گئی ہے وہ ختم کی جا رہی ہے, 295A جو لگی ہے وہ ختم کی جا رہی ہے. جس قبرستان کے اوپر یہ سارا معاملہ ہوا ہے اس قبرستان میں یہ ان رائٹنگ پہلے بھی آیا تھا, اب پھر ان رائٹنگ آ رہا ہے کہ اس قبرستان سے قادیانیوں کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. اگر تو یہ جو بات ان کا یہ جو ایک معاہدہ ہو رہا ہے انتظامیہ کے ساتھ یہ ہو جاتا ہے تو ہم اس معاہدے پہ لبیک کہیں گے, کیونکہ یہ حضور کے غلاموں کی جیت ہے. اگر یہ معاہدہ نہیں ہوتا اور یہ اس معاہدہ یہ کرنے میں یہ ناکام ہو جاتے ہیں تو پھر حضور کے جو غلام ہیں سیال کوٹ کیا پاکستان کی تاریخ کا پیرو چک میں بڑا میدان لگائیں گے, اپنے آئینی, اپنے قانونی اور اپنے دینی حقوق کے اوپر پیرا دیں گے. یہ ہمارا آج کا مشترکہ اعلامیہ ہے. میں پھر واضح کرتا چلوں, ہم نہ آئین کو ہاتھ میں لینے آئے ہیں نہ قانون کو ہاتھ میں لینے آئے ہیں, لیکن اگر کوئی کہے کہ قادیانیوں کے بارے میں نرم گوشہ رکھو, نرم رویہ رکھو, نرم زبان رکھو, وہ ہمارے پاس نہیں ہے. اس کے لیے آپ کو پہلے ہمیں ختم کرنا پڑے گا. اس دنیا سے حضور جو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے جو نوکر ہیں, جو ان کے در کے کتے ہیں, ان کو ختم کرنا پڑے گا. اگر یہ معاہدہ ہو جاتا ہے ہم اس کو فل بیک کریں گے, اور اگر یہ نہیں ہوتا تو پھر انشاءاللہ ختم نبوت کے اوپر تاریخ ساز پیرا دیا جائے گا. یہ بات ہم منڈی بہاؤالدین میں, حافظ آباد میں یا لاہور بیٹھ کے بھی کر سکتے تھے. سیال کوٹ آ کے یہ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو پاکستان ہے یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے. یہاں پہ حضور کے جو نوکر ہیں ان کے لیے جانے کے لیے کوئی بھی لوگو ایریا نہیں ہے بالکل. اور یہ جو معاہدہ ہو رہا ہے اس معاہدے کے لیے ہم آج یہاں پہ بات پیرو چک میں بیٹھ کے کرنے کا ارادہ تھا. ٹھیک ہے جی, انشاءاللہ یہ جو باتیں کی ہیں اس کے اوپر منو ان جو ہے پیرا دیا جائے گا, اور اس پیرے کے لیے کوئی بھی قیمت ہو, وہ مال ہو, وہ جان ہو, وہ اولاد ہو, وہ ماں باپ ہو, وہ قربان کر کے پیرا دیا جائے.